अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। तो बात शायद मैं कभी भी ना करती, शायद मैं कभी भी किसी सोशल प्लेटफॉर्म पर आती ही ना, शायद मैं कभी भी कोई ये यूट्यूब का चैनल ही ना क्रिएट करती, कि मुझे कभी इस चीज़ की ज़रूरत पेश ही नहीं आई थी। लेकिन कुछ दिन पहले मैंने एक ऐसा इंसिडेंट देखा, एक ऐसा वाक़या देखा जिसने मेरी रूह तक को झंझोड़ के रख दिया, कि पिछले एक हफ़्ते से मैं मुनासिब तौर पे उस चीज़ को सोच सोच के सो नहीं पा रही, कि मुझे समझ नहीं आती कि ये हमारे ईमान की कमज़ोरी है या ये हमारी बेहिसी है। हम मुआशरती तौर पर इतने इतने गिर चुके हैं कि हम कोई भी एक्शन किसी पब्लिक प्लेस पर करते हैं तो हम सोचते ही नहीं हैं कि ये हम क्या कर रहे हैं या इसका इफ़ेक्ट दूसरों पर क्या जाएगा। या सबसे बड़ी बात कि हम इखलाक के किस दर्जे पर हैं, हम कौन सा इखलाक शो करवा रहे हैं। खैर वो बात ऐसी थी कि मैं मतलब किसी से मैंने की भी नहीं और मैं कर भी नहीं पा रही थी। फिर मुझे एक हदीस याद आई जिसका मफ़हूम ये था कि अगर आप कोई बुराई देखो तो उसको ज़ोर बाज़ु रोको। अगर आप ज़ोर बाज़ु नहीं रोक सकते तो फिर आप उस बुराई को ज़ुबान से रोको। अगर आप ज़ुबान से भी नहीं रोक सकते तो फिर उसको दिल में बुरा जानो। और ये ईमान का सबसे कमज़ोर तरीन दर्जा है। तो मैंने सोचा यार, मैं ईमान के इतने कमज़ोर दर्जे पे चली गई हूँ कि मैं एक चीज़ को दिल में ही बुरा समझे जा रही हूँ। और मतलब मैं किसी से बात भी नहीं कर रही। यार ये क्या क्या बिहेवियर था, किसी का क्या था। तो सॉरी। तो यहाँ फिर मुझे लगा कि शायद वहाँ इतने लोगों में से किसी ने इस चीज़ को नोटिस ही नहीं किया और सिर्फ मैंने ही नोटिस किया है। और अगर मैंने ही नोटिस किया है तो यकीनन ये अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ है। अल्लाह ने उस चीज़ को मेरे नोटिस में लाया है और मुझे उसके ऊपर उस चीज़ पर या उस टॉपिक पर बात करनी चाहिए। तो इस यहाँ या यूट्यूब से बढ़ के मेरे लिए और कोई प्लेटफॉर्म नहीं था। शायद ये वीडियो कोई एक देखे, कोई 2 देखें, कोई 3 देखें या 10 देखें या 100 लोग देखें, उनमें से कोई एक बंदा भी मेरी बात को समझ जाए तो शायद मेरी बात करने का या मेरे यहाँ बैठ के बोलने का मकसद पूरा हो जाए। शायद किसी की तरबियत में कोई फ़र्क आए या किसी का इखलाक एक दर्जा तो क्या, एक रत्ती ही बदल जाए। तो बात कुछ यूँ है कि एक सेकंड। अच्छा, बात यूँ थी कि हमारे ही रिलेटिव्स में एक जगह एक डेथ हो गई। तो हम वहाँ पर गए और जिनकी डेथ हुई उनकी एज काफ़ी ज़्यादा थी, मतलब वो 90 प्लस थे। तो मोस्टली आप ऐसी जगहों पर या ऐसे किसी इंसान की डेथ पर जाओ जो, शायद ये बात सिर्फ मेरे तजर्बे में है या ये मेरा ही पॉइंट ऑफ व्यू है, बाकियों में से किसी का ना हो, तो जिनकी एज बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पर मोस्टली लोग अपनी 2-2 टोलियाँ बना के बैठी औरतें अपनी अपनी बातें कर रही थी। वहाँ भी कुछ ऐसा ही सीन था। मैयत उठा के ले गए और जनाजा मतलब जब चला गया उसके बाद खाना देने लग गए वो। तो मेरे साथ, सॉरी मेरा गला थोड़ा सा वो इरिटेट कर रहा है। तो उसके बाद खाने का सिलसिला चला। तो मैं और मेरे साथ मेरी बड़ी ही करीबी अज़ीज़ बैठी हुई थी, जिन्होंने पहले तो मतलब खाने पे या ना खाने पर ये कहा कि नहीं मैं तो खाना खा के आई हूँ, मेरा दिल तो नहीं चाह रहा। फिर उन्होंने उन लोगों पर एहसान करते हुए कहा कि चलो मैं चंद नवाले ले लेती हूँ क्योंकि आप लोग अब कहे जा रहे हो। तो खैर वो खाना खाने लग गई। अब सीन कुछ यूँ था कि एक प्लेट मेरी थी उसमें सालन था, एक प्लेट उनकी थी और उसमें सालन था। एक प्लेट थी जिसमें रोटियां पड़ी हुई थी और उसी प्लेट से मैं और वो खुद भी रोटी उठा के खा रही थी। अब मैं खा रही थी, उन्होंने खाना जब बंद कर दिया तो लिटरली आप मेरी बात ज़रा गौर से सुनिए। उन्होंने क्या किया, जो प्लेट में रोटी पड़ी हुई थी, आप ये समझें कि ये अब
یہ روٹی ہے جو پلیٹ میں پڑی تھی، انہوں نے اس روٹی کو اٹھایا، اس سے یوں کر کے یوں کر کے یوں کر کے یوں کر کے اپنے سارے ہاتھ صاف کیے اور اس روٹی کو یوں کر کے پلیٹ میں پھینک دیا۔ اور یہ ایک ایسی چیز تھی، ایک ایسی بات تھی جس کے بعد میرا یقین کرے ایک نوالہ لینے کو دل نہیں کیا اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس لیے نہیں کہ انہوں نے میرے سامنے سے روٹی اٹھائی تھی، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے دیے ہوئے رزق کو اتنا نہ قدرہ جانا کہ انہوں نے اس روٹی کو ایک ٹیشو پیپر کے برابر سمجھ لیا کہ اس سے ہاتھ صاف کر لیے۔ یار آپ نے کھانا کھا لیا، آپ اٹھو، آپ ہاتھ دھو لو، نہیں تو آپ اپنے دوپٹے سے صاف کر لو۔ بے شک یہ ایک بری پریکٹس ہے لیکن آپ کر لو، کیونکہ آپ کے پاس وہاں پہ کوئی ٹیشو پیپر موجود نہیں ہے۔ لیکن روٹی اور روٹی کے ساتھ اس طرح میں اتنی دم بخود تھی کہ میں ایک لفظ نہیں بول پا رہی تھی اور کچھ بھی نہیں، اور یقین کرے اس سے آگے میرے سے نوالہ تک نہیں اپنے حلق سے گزارا گیا۔ اور پھر میں گھر آ گئی، وہ بات بار بار میرے ذہن میں آتی رہی کہ کیا مطلب یہ اللہ کی نعمتیں ہیں اور یہ اللہ نے ہمیں دے دی ہیں، تو کیا یہ نعمتیں یہ ڈیزرو کرتی ہیں کہ ہم ان کی اس طرح نہ قدری کریں؟ جبکہ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ بہت اس دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو ایک روٹی کے نوالے کو ترستے ہیں۔ تو پھر اگر اللہ ہمیں دے رہا ہے، ہمیں گھر میں بیٹھے دے رہا ہے، تو یار ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ خیر پھر یہی بات آ کر میں نے اپنے فادر سے ڈسکس کی، تو ان کے جواب نے نا مجھے مزید پریشان کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر اللہ ہمیں نعمتیں دیتا ہے، ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ آپ نے جو نعمتیں ہمیں دی ہیں ان کو واپس مت لے لیجئے گا، کیونکہ جو نعمت اللہ نے ہمیں دی ہے اس کے بعد اگر اللہ وہ واپس لے لے تو زندگی بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ آپ اس کی سمپل سی مثال ایک گاڑی لے لیں کہ اگر آپ لوگوں کے پاس ایک کار ہے اور پھر کچھ عرصے کے بعد آپ کسی ضرورت کے تحت اس کو بیچ دیتے ہیں، تو رکشوں میں یا آپ کو ٹیکسی میں سفر کرنا عذاب لگے گا، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم اللہ کی نعمتوں کا شکر نہیں نہ ادا کرتے تو اللہ وہ نعمتیں واپس لے لے گا ہم سے۔ اور اللہ کی نعمتوں کو دوام دینے کا یا ان کو مستقل کرنے کا بس ایک ہی طریقہ ہے، وہ ہے کہ ہم اس کا شکر ادا کریں۔ تو پتہ نہیں میں بات صحیح سے آپ لوگوں تک پہنچا سکی یا نہیں پہنچا سکی، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں سے یہ بات ضرور کہوں گی کہ خدا کے لیے جب آپ اپنے بچوں کی، اگر آپ مائیں ہیں تو اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کریں، یا انہیں کم از کم یہ ضرور سکھائیں کہ کسی محفل میں یا پبلکلی اگر ہم کہیں جاتے ہیں، ہم کہیں کھانا کھاتے ہیں تو ہم کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں۔ اول تو کسی کھانے کی چیز کو آپ اپنی پلیٹ میں اتنا ہی کھانا ڈالو جتنا آپ ختم کر سکتے ہو۔ اگر تھوڑا آپ کو محسوس ہو رہا ہے تو اور ڈال لو، کوئی بات نہیں، آپ کی قسمت کا کہیں نہیں جائے گا۔ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی تقدیر میں لکھ دیا ہے کھانا، جو نوالا، وہ کہیں نہیں جائے گا۔ خیر یہ بات ہے، اللہ کرے کسی کو سمجھ آ جائے، اللہ کرے کسی ایک بندے کو میری بات سمجھ آ جائے، اللہ کرے کوئی ایک معاشرے میں فرد سدھر جائے، یا اللہ کرے کہ کسی نہ کسی طرح میری بات ان تک ہی پہنچ جائے جن کو میں سنانا چاہ رہی ہوں، کیونکہ میں ڈائریکٹ تو ان سے، وہ اتنی بڑی تھیں کہ وہ میری امی یا میری مدر سے بھی بڑی ہوں گی، تو میں ان سے ڈائریکٹ تو بات نہیں کر پائی، یا آپ کہہ لیں کہ میں اتنا حوصلہ ہی نہیں کر پائی کہ میں ان سے بات کروں، یا لٹرلی میں بہت کمزور ہوں ان معاملوں میں، کہ میں کسی کو اس کے منہ پر پلٹ کر نہ تو جواب دے سکتی ہوں، اور نہ ہی کوئی ایسی چیز، اگر وہ کوئی بڑا ہے اسپیشلی کوئی غلط کر رہا ہے تو میں شاید اس کو روک بھی نہیں پاتی۔ تو بس اتنی سی بات ہے، اتنی سی میری گزارش ہے کہ آپ جو بھی کریں، جیسا بھی کریں، لیکن خیال کریں کہ اللہ کی نعمتوں کی، اس کے دیے گئے رزق کی ناقدری مت کریں، ٹھیک ہے۔ مناسب طریقے سے رہیں،
आजिज़ी के साथ रहें। जो जितना डाउन टू अर्थ होता है अल्लाह उसको उतना ही उठाता है, उतना ही अल्लाह ताला उसको देता है। ये मेरे तजुर्बे की बात है। बाकी जैसा आप मुनासिब समझें या जैसा आपको लगे मुझे कमेंट करके बताइएगा। बस इतनी सी बात है। खुदा हाफिज़।